आ जाओ, बिस्मिल्लाह। सिपाहियों, आ जाओ। मैं ये सोच रहा था कि ये मेरे कान क्यों गूंज रहे हैं, काफी परेशान था। तो इसकी क्या वजह है? ये तो हमसे पूछे जिन्होंने इंतजार किया है। बच्चों के साथ था। आपने मुझे यहाँ बुलाया और इतना इंतजार करवाया। लगता है इस इंतजार की कोई अहम वजह है। ऐसे ही दौड़ना चाहता था मैं। देखो तो जरा, देखो जरा, आज तक हम हारे हैं क्या? अभी हारेंगे। Gafira. Allahu Ekber. और ये मेरा गुलाम है। तो तुमने तुर्क को गुलाम बनाया है। अच्छी बात है, शानदार। तुर्क कभी नहीं गुलाम बन सकता।
कमांडर हमारी सरजमीनों पर खून बहाने के लिए आ रहे हैं। हाँ, उनके लश्कर वादियों में। अच्छा है, आने दो उन्हें। हर कोई अपना फर्ज जिम्मेदारी से निभाए। चलो जाओ। सरहदों में कबाइल के मुहाफिज जिन्होंने काफिरों की जायदाद को अपना घर बनाया, कयादत करने वाले फतूहात की उस्मान साहब तशरीफ ला रहे हैं। उस्मान साहब आ रहे हैं। या अल्लाह। जो किसी की गुलामी बर्दाश्त नहीं करता, जो जालिम के आगे कभी नहीं झुकता, जो लड़ने के लिए तैयार रहता है आखिरी सांस तक, आपके सामने खड़ा है। इस उस्मान का साथ दो मिल गए। मेरे कयाम रियासत के ख्वाब के बीच कभी कोई रुकावट नहीं बन सकता। कौन सी रियासत? कौन सी रियासत उस्मान? वो रियासत जिसमें अल्लाह के सिवा कोई किसी के सामने न झुकेगा, जहां लोग बुलंद हौसले के साथ आजाद जिंदगी गुजारे, जहां ना मंगोलों की, ना रोम की, ना किसी और की परवाह होगी। अल्लाह पर ईमान रखने वाले और उसकी राह में सीना तान कर खड़े होने वालों की रियासत। मजलूमों के लिए लड़ेंगे और वो कहलाएगी हमारी रियासत। औस खान के आला सर्फ बेटे गुनहान और गुनहान की नस्ल से काई और काइयों की नस्ल से ये रियासत कायम होगी। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, कुरुलुश ओस्मान सीरीज के सीजन 5 की किस्त नंबर 17 में हम तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में कुरुलुश ओस्मान सीरीज के सीजन 5 की किस्त नंबर 17 को मुकम्मल एक्सप्लेन किया जाएगा। उम्मीद है जिस तरह आपने हमें साबिका वीडियो पर अपना प्यार दिखाया था, इस वीडियो पर भी आप वैसा ही प्यार दिखाएंगे। आगाज करता हूं अल्लाह के नाम से जिसने हमारे दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर किया और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम प्यारे नाजरीन से गुजारिश है कि एक मरतबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद मुबारका पढ़ लीजिए। प्यारे नाजरीन, इस वीडियो के आगाज़ यानी कि कुरुलुश ओस्मान सीरीज़ के सीज़न 5 की किस्त नंबर 17 में हम देखेंगे। और इससे साबिका वीडियो में हमने देखा था कि उस्मान साहब याकूब बे को यानी शहर के महल से रवाना कर देते हैं। इसके बाद उस्मान साहब अपने तमाम सरदारान के साथ यानी शहर के महल के वस्त में ठहर कर याकूब साहब के बारे में बातें कर रहे होते हैं। उस्मान साहब अपने सरदारान के साथ बातें ख़त्म करके वहाँ से जा रहे होते हैं कि पीछे से रेमोनोस अपना तीर उस्मान साहब की तरफ सीधा करता है और इस मौके का फ़ायदा उठाकर कमांडर वेसलुस उस्मान साहब को पीछे से आवाज़ देता है। उस्मान साहब जैसे ही जल्दी में तीर की आवाज़ और कमांडर वेसलुस की आवाज़ सुनते हैं तो उस्मान साहब पीछे की तरफ मुड़कर देखते हैं। इसी लम्हे ताजिर रेमानोस भी तीर चला देता है। ये देखकर उस्मान साहब जल्दी से एक साइड पर होते हैं और तीर जाके दीवार में लगता है। इसी लम्हे कमांडर वेसलुस अपना चाकू निकालकर ताजिर के गले पर मारता है, जिससे वहां पर ताजिर रेमानोस की मौत हो जाती है। प्यारे नाजरीन, हम आपको बताते चलें कि कमांडर रेमानोस जो कि उस्मान साहब के सिपाहियों के रूप में यानी शहर में घूमता फिरता है, इसने सिर्फ ये चाल और ताजिर रेमानोस को मरवाने के लिए सब कुछ किया, क्योंकि कमांडर रेमानोस ये चाहता था कि इससे उस्मान साहब
کا اعتماد وہ حاصل کر لے گا۔ پیارے ناظرین، عثمان صاحب تیر سے بچتے ہوئے تاجر ریمانوس کی طرف جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو وہ تاجر ریمانوس ہوتا ہے۔ اسی لمحے کمانڈر ویسیلیوس عثمان صاحب کو مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ جب میں نے اسے تیر چلاتے ہوئے دیکھا تو عثمان صاحب مجھے مجبوراً اس پر حملہ کرنا پڑا اور یہ زندان سے بھاگ گیا تھا۔ عثمان صاحب تاجر ریمانوس کو مرا دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب کھڑے ہو کر برہان سپاہی سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ برہان، کیا تمہیں اس بات کا علم نہیں تھا کہ یہ زندان سے بھاگ گیا ہے؟ اور تم سب کیا کر رہے تھے؟ کیا فیصل کے علاوہ اسے کسی نے نہیں دیکھا کہ یہ زندان سے بھاگ رہا ہے؟ پیارے ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ کمانڈر ویسیلیوس کا نام ہی فیصل تھا اور یہ عثمان صاحب کی سپاہیوں میں ایک جاسوس کے طور پر گھومتا تھا اور اس نے اپنا نام یہاں پر فیصل رکھا تھا۔ ناظرین، یہ سب کچھ دیکھ کر برہان سپاہی بہت تعجب میں پڑ جاتا ہے کہ ابھی تو میں اسے زندان میں ڈال کر آیا تھا اور یہ زندان سے باہر کیسے آ گیا؟ عثمان صاحب برہان سپاہی پر بہت زیادہ غصہ ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب برہان سپاہی کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب یہ لوگ ہمارے محل میں ہی آ کر ہم پر حملہ کرنے لگ گئے ہیں۔ برہان سپاہی عثمان صاحب کو مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ عثمان صاحب، یہ دوبارہ نہیں ہوگا، جس پر عثمان صاحب برہان سپاہی کے گریبان سے پکڑ کر اسے اپنی طرف لاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا دوبارہ کیا نہیں ہوگا برہان سپاہی؟ کیا تمہیں پتہ نہیں لگا کہ کس نے ہم پر حملہ کیا ہے اور ہمارے درمیان کون جاسوس ہے؟ یہ کیسے پتہ لگے گا برہان سپاہی؟ اور اس کے بعد عثمان صاحب غصے سے برہان سپاہی کو کہتے ہیں کہ یہاں سے چلے جاؤ اور برہان سپاہی وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد عثمان صاحب کونور ایلپ سے کہتے ہیں کہ فیصل کی جتنی اجرت بنتی ہے اسے دے دو، یعنی کہ فیصل سپاہی کا جتنا بھی انعام بنتا ہے اسے اجرت میں دے دو۔ اس کے بعد عثمان صاحب وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ کونور سپاہی فیصل ایلپ یعنی کہ کمانڈر ویسیلیوس کے پاس آ کر کہتا ہے کہ تمہیں اس کی اجرت ملے گی یا تمہیں کوئی بڑا عہدہ دیا جائے گا۔ پیارے ناظرین، اس کے بعد صبح کا وقت دکھایا جاتا ہے، یعنی شہر کا محل یعنی کہ دکھایا جاتا ہے، جہاں پر ملعون خاتون اور عثمان صاحب ایک کمرے میں موجود ہوتے ہیں۔ ملعون خاتون عثمان صاحب کو مخاطب ہو کر کہتی ہے کہ میں نے کھانے کی میز لگا دی ہے، آئیں آپ کھانا کھا لیں، جس پر عثمان صاحب ملعون خاتون کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ فی الحال مجھے کھانا نہیں کھانا، ملعون خاتون جیتی رہیں، جس پر ملعون خاتون عثمان صاحب کو مخاطب ہو کر کہتی ہیں کہ میں آپ سے کچھ ضروری بات کرنا چاہتی ہوں اور آپ کو ارحان صاحب سے بات کرنی چاہیے۔ عثمان صاحب، ارحان ہولوفیرا سے محبت کرتا ہے اور یہ تم جانتے ہو کہ ہولوفیرا مسلمان نہیں ہے اور ہمیں اسے واپس اسی کے قلعے بھیجنا چاہیے۔ اس پر عثمان صاحب ملعون خاتون کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ یہ تم سب کچھ کیا کہہ رہی ہو؟ اگر ہولوفیرا نے اسلام قبول کر لیا تو پھر کیا ہوگا؟ ملعون خاتون، تمہارے پاس کیا جواب رہ جائے گا؟ اس پر ملعون خاتون عثمان صاحب سے کہتی ہیں بالکل، انشاءاللہ عثمان صاحب ایسا ہی ہوگا اور ہولوفیرا اسلام قبول کر لے گی، لیکن عثمان صاحب آپ یہ بھی بات جان لیں کہ وہ اپنی بالیوں تک میں صلیب پہنتی ہے اور مشکل ہے کہ وہ اسلام قبول کر لے۔ عثمان صاحب، میرے خیال میں ہمیں ارحان کے لیے ایک خوبصورت ترکمان لڑکی تلاش کرنی چاہیے۔ اس پر عثمان صاحب ملعون خاتون کو جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ملعون خاتون، خدا کا واسطہ ہے مجھے اس معاملے میں مت گھسیٹو، یہ تمہارا اور ارحان کا معاملہ ہے اور تم دونوں خود اس معاملے کو حل کرو۔ اس پر ملعون خاتون عثمان صاحب سے مخاطب ہو کر کہتی ہیں کہ ایسا تو بالکل ناممکن ہے کہ آپ کچھ نہ کہیں۔ اس پر عثمان صاحب ملعون خاتون کے ساتھ بیٹھتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں یہ معاملہ تم خود نپٹاؤ، اور ہاں خاتون مجھے بتاؤ کہ گرمیان قبیلے کی منڈی میں جانے والا سامان تیار ہے؟ جس پر ملعون خاتون عثمان صاحب کو مخاطب ہو کر کہتی ہیں جی عثمان صاحب، بالکل ہمارا تمام سامان گرمیان منڈی میں جانے کے لیے تیار ہے اور سعادت خاتون ہمارا انتظار کر رہی ہوگی، اور انہوں نے اس منڈی میں ہمارے لیے ایک علیحدہ سی دکان بھی بنائی ہے عثمان صاحب۔ جس پر عثمان صاحب بہت ہی تعجب سے ملعون خاتون کو کہتے ہیں کہ ان کا مقصد صرف ہمیں کچلنا اور ہماری ساکھ کو برباد کرنا ہے ملعون خاتون،
जिस पर मलहून खातून उस्मान साहब को मुखातिब होकर कहती हैं, बेशक उस्मान साहब, मैं ये सब कुछ जानती हूँ और अभी तक सआदत खातून मुझसे वाकिफ नहीं है। जिस पर उस्मान साहब मलहून खातून को कहते हैं कि जाओ अपना तारुफ कराओ सआदत खातून से मलहून खातून। प्यारे नाजरीन, इस एपिसोड का यही इख्तिताम हो जाता है और यहाँ पर कुरुलुश उस्मान सीरीज के सीजन 5 की किस्त नंबर 17 खत्म हो जाती है। और नाजरीन, उम्मीद है कि आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल डेरा प्रोडक्शन को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि मजीद ऐसी तारीखी वीडियोस की अपडेट्स का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सके। इस बंदा नाचीज को दीजिए इजाजत, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।